پرې کوو له پنجاب چې کوم اوړه راځي پر هغه باندې موږ 1 लाख रुपये गाड़ी परमिट پرې کوو. अस्सलाम वालेकुम, मैं असद खान काकड़ इस वक्त रोब शहर के एक आटे की दुकान में मौजूद हूँ. आपको बखूबी इल्म है कि पाकिस्तान में महंगाई एक हद पार कर चुकी है. गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी मिलना बहुत मुश्किल हो गया है. हुकूमत पाकिस्तान लोगों को फैसिलिटीज़ मुहैया करने में नाकाम हो चुकी है. गुज़श्ता 2-3 हफ्तों से पाकिस्तान में आटे की एक बहरान आई है. इस बारे में हम बात करेंगे. हमारे साथ एक दोस्त खड़े हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आधार तवा ओढ़ चिकम दी ओढ़ नस्तपा बलुचिस्तान का तम से दी सब जुआती दी ګرانې د لباره ځخه سکم وړه موږ راځي معنا په فکس ریټ راځي بیا که موږ معنا دکانداران که په 15000 سي ګونې سي موږ سل ګټو او که بیا معنا په 3000 سي موږ سل په ګټه کې لباره راځي هغه وړه موږ ته ډیر مشکله ملاوي شي. بیا سدي معنا د پنجاب سکم وړه دي معنا پغه لموږ دا ټیکس پراخي بیا له ټیکس بعد معنا پر لاري باندې 1.5 लाख रुपये موږ کرایه پرې کو لکرایه بعد معنا 200 रुपये موږ پرې وته ټیکس پرې کو بیا معنا موږ ته په و سالات کې دا وړه ملاوي په 6800 रुपये باندې بیا راځه وړه کم دی موږ کم راځي ټیکس څوک غواړي لکه مزه ټیکس حکومت معنا پر روډ خپل پرمټ پرې کوو له پنجاب چې کم وړه راځي پر هغه باندې موږ 1 लाख रुपये गाड़ी پرمټ پرې کوو بیا له پرمټ ځا باوجود 1.5 लाख रुपये د गाड़ी والا ته کرایه ورکوو بیا معنا درې سپسته قانونا پونچ په دکان کې خالقاږي معنا په یو تیلې باندې هر تیلې باندې معنا 2.5 روپये خرچه راځي. څو ریټ چلاټ د وړو د ټیم ریټ له 7000 زواخه معنا په دې کې اول زه دکاندار یم 6900 روپये ریټ چلوم بیا داسې دکانداران دي 7200 معنا 7000 معنا مختلف ریټونه دي. داسې خبرې هم کاږي چې مطلب خلک غنم سٹور کې بیا مطلب ګران خرڅي مسلو کې به دکاندار بنای جایز کې یاره دا ګډ مکمل دکاندار خو ناجایز نشي کولای. मनन कोर आबाद हमने इस भाई से बात की चूँकि यहाँ पे जो है मुंशी है दुकानदार है. इनका कहना है कि आटा जो है वो पंजाब से जो आता है उस पर हम 1 लाख रुपए जो है टैक्स देते हैं परमिट के. यहाँ पे परमिट नहीं दी जाती लोगों को. जो ट्रक ड्राइवर है वो हमसे जो है वो किराया लेते हैं बारी बारी दामों में. तो लोगों का जो है यहाँ पे जो जीना है ज़िंदगी का गुजारना है वो बहुत सा मुश्किल सा हो गया है. जबकि दूसरी तरफ जो हमारे जो सियासी अकाबरीन है वो एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जाने के लिए जो है वो पुरजोश है. वज़ीर आला है मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब, उन्होंने अब तक जो है कोई इक़दाम नहीं किए. हमारे सूबाई वज़ीर ख़जाना अज़मरक खान अच्चगज़ी ने जो है परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि हमारा जो NFC अवार्ड का जो हिस्सा है वो अब तक हमें नहीं मिला है. तो हम अपील करते हैं हुकूमत पाकिस्तान के उन ओहदेदारों से जिन्होंने इस मुल्क को चलाना है. इस मुल्क के फैसले उन्होंने करने हैं. आटे का जो बहरान है बलूचिस्तान में उनके लिए जो इक़दाम है आपने करने हैं वो आप बर वक्त करें ताकि जो लोग हैं वो आटे के इस बहरान से निकल सके. बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफ़िज़.